اللهم صل وسلم على نبينا محمد رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ربي يسر ولا تعسر وتمم بالخير اللهم وفقنا لما تحب وترضى آمين या रब्बल आलमीन। जी, आज हम अपनी वोकैबलरी की तरफ बढ़ते हैं। सबसे पहले तो ये जो हम वोकैबलरी कर रहे थे उसको आप ज़रा देख लीजिए और मैं स्टेप बाय स्टेप चलती हूँ और फिर उसके बाद हम फेल की तरफ आ जाएंगे। आपके सामने अलकवायद या ग्रामर रूल्स मौजूद हैं और इसमें आपको अच्छी तरह से याद था, पहले हम तौलिबुन, मुस्लिमुन वगैरह करके आए थे, ठीक है। तब हमने इस चीज को देखा था कि हल अंता तौलिबुन, क्या आप जो है वो एक स्टूडेंट हैं, या हल अंता मुस्लिमुन, क्या आप एक मुसलमान हैं। और फिर जहां हमने फीमेल की बात की थी, हल मुस्लिमतुन, क्या आप मुसलमान हैं, हल अंत तौलिबतुन, क्या आप जो है एक स्टूडेंट हैं, इस तरह से बात की, ठीक है। तो इससे आप फेमिलियर हैं। आज जो मैं आपको चीज बताना चाह रही हूँ वो ये कि फर्स्ट ऑफ ऑल ये कि ये नाम है, मुसलमान होना एक आइडेंटिटी, एक शनाख्त है। मुस्लिमुन मतलब एक मुसलमान, सही। और इसी तरह से मुस्लिमतुन एक मुसलमान लेकिन औरत, ठीक है। तो सबसे बड़ी जो चीज हमें मिलती है ना मेल और फीमेल के डिफरेंस के लिए, वो होती है कि जो मेल के नाम के आगे कोई ताय मरबूता नहीं लगी होती, ठीक है। लेकिन फीमेल के इस तरह से आगे ताय मरबूता लगी होती है जो इंडिकेट करती है कि फेमिनाइन है और ये फीमेल की बात हो रही है। तो जितनी भी मुअन्नस की चीजें हैं ना, मुअन्नस से रिलेटेड जो नॉलेज है, इंफॉर्मेशन है, वो हमें ये चीज बताती है। सबसे बड़ी जो सिंबल है उस चीज के लिए तो वो ताय मरबूता है, ठीक है। ये आपको सबके आखिर में ताय मरबूता नजर आ रही है। तो ये ताय मरबूता किस चीज का सिंबल है? फेमिनाइन का, मुअन्नस का। जबकि यहाँ पर आपको सिंपली मुस्लिम, तौलिबुन, मुअल्लिमुन मिलेगा। तो इसको जो है आखिर में आपको तनवीन इधर भी सुनाई देगी, तनवीन तो इधर भी सुनाई देगी, लेकिन हमने ताय मरबूता को अपने माइंड में रखना है। पहली बात ये। दूसरी बात ये कि जब भी हम नाउन के बारे में इंफॉर्मेशन ले रहे होते हैं, ये हमने नाउन को बहुत डिटेल से इंशाल्लाह पढ़ना है। ये चीजें थोड़ी थोड़ी मैं आपको माइंड मेकअप कर रही हूँ, जब हम नाउन पे प्रॉपरली पहुंचेंगे तब आपको मुश्किल ना हो, इसलिए। तो जो मुअन्नस है उसको हम पढ़ेंगे, और मुअन्नस को पढ़ते पढ़ते हमारे कॉन्सेप्ट्स इतने पुख्ता हो जाएंगे कि हमें मुज़क्कर एनालाइज करना खुद ब खुद आएगा, इंशाल्लाह, ठीक है। यही एक तरीक़ेकार है। इतने सालों से, इतने अरसे से स्कॉलर्स का, उलमा किराम का, हमारे आबाओ अजदाद का ग्रामर को समझने के लिए यही एक रूल चला आ रहा है कि ताई मरबूता को वो स्टडी करते हैं, लाइक मुअन्नस के अलामात को, और भी हैं अलामात जो बहुत मेजर हैं, सही, और भी आएंगी, क्योंकि ग्रामर जो है इसमें एक्सेप्शन या मुस्तस्ना बहुत होते हैं। तो हमेशा अपने माइंड की एक विंडो ओपन करके रखनी पड़ती है कि एक्सेप्शन आ सकती है, मुस्तस्ना कहीं भी आ सकती है। तो आपके सामने है जी ये मुस्लिमतुन, तौलिबतुन, मुअल्लिमतुन। और मुस्लिमतुन का मतलब है एक मुसलमान औरत, तौलिबतुन का मतलब है एक फीमेल स्टूडेंट, और मुअल्लिमतुन का मतलब है एक फीमेल उस्तानी, सही। और एक उस्तानी पे कहेंगे तो बात बात है, क्योंकि मुअल्लिमुन उस्ताद होता है। फिर मुस्लिमुन एक मुसलमान, तौलिबुन एक स्टूडेंट, मेल स्टूडेंट, ठीक है। और मुअल्लिमुन एक उस्ताद, ठीक। ये हो गया आपके सामने। महमूद, अस्सलाम वालेकुम। इब्राहिम, वालेकुम अस्सलाम। ये तो आपको पता है कि जब तारुफ शुरू होता है या सलाम दुआ शुरू होती है तो उसे कि हम बात को इनिशिएट कर रहे हैं, तो सलामती भेज रहे हैं दोनों, ठीक है। एक ने सलामती भेजी, दूसरा भी सलामती भेज रहा है। महमूद, अना महमूदुन व अंता, ठीक है। पहले हम और तरीके से बात करके आए थे, अब उसलूब थोड़ा चेंज हुआ है लेकिन मीनिंग ऑलमोस्ट वैसे। महमूद, अना महमूदुन, मैं महमूद हूँ, वो अंता और आप, सही। तो ये अना जो है ये मेल फीमेल सब के लिए लगता है। यहाँ पर अगर तैयबा होती, हलीमा होती, खालिदा होती तो वो इसी तरह से कहती है, लगभग तक उसके सामने फीमेल होती तो वो बात करती अना खालिदा, ठीक है, वो आती, इस तरह से बात बनती, सही। तो अभी मैं आपको उस चीज में कंफ्यूज नहीं करना चाह रही, क्योंकि ये सिर्फ मेल से रेलिवेंट है तो मैं इसके साथ स्पेसिफिक रहूंगी। महमूद, अना महमूदुन, मैं महमूद हूँ, वो अंता और तुम। इब्राहिम, अना इब्राहिमु, मैं इब्राहिम हूँ। महमूद, कैफा हालुका या इब्राहिम, कैफा क्या, हालुका हाल है आपके, या इब्राहिम ए इब्राहिम, ठीक।
کیفا کیسے، حالو کا حال ہے آپ کے، یا ابراہیم اے ابراہیم، یا پھر آپ یہ کہہ سکتے ہیں کیا حال ہے تمہارے. ٹھیک ہے، یہ کیونکہ یہ کیا جو ہے نا جسٹ ون کے لیے، ون پرسن کے لیے ہوتی ہے. کیا حال ہے تمہارے اے ابراہیم. اور یہ یاد رکھیے گا بات کہ جب یا آتا ہے اس کے بعد جو اگلا جو اسم یا نام ہوتا ہے نا اس کے اوپر پھر تنوین کے گرنے کی وجہ یہ بھی ہوتی ہے. شاید میں نے آپ کو پہلے ذکر کی ہو کہیں کہ جب کبھی بھی ایک اسم آتا ہے جیسے مسلمون ہے تو اگر اسے پہلے ال لگا دینا تو المسلمو بنتے ہی اس کے آخر کی تنوین گر کے ایک حرکت اڈاپٹ کر لے گی. کیف حالک یا ابراہیم، کیا حال ہے آپ کے اے ابراہیم. ابراہیم انا بخیر والحمد للہ، میں خیریت کے ساتھ ہوں، والحمد للہ اور اللہ کا شکر ہے. محمود حل انت طالب، محمود کیا آپ ایک طالب علم ہیں. ٹھیک، اور یہ جو تنوین ہے یہ ایک کوئی چند وغیرہ کا مفہوم دیتی ہے. ٹھیک ہے، آپ کو قرآن میں جب ترجمہ کرنا پڑے یا خود سے لینگویج وغیرہ میں تو آپ کو یہ پتا ہونا چاہیے کوئی چند ایک ٹائپ کے مفہوم ہوتے ہیں، کوئی ایک آدھ اور بھی ایڈ ہو سکتے ہیں. تو اس میں ہے جی، وہ پوچھ رہا محمود حل انت طالب، کیا آپ طالب علم ہیں. ابراہیم نعم جی ہاں، انا میں طالب طالب علم ہوں، وانت اور آپ. محمود انا معلم، میں کون ہوں، میں استاد ہوں. ابراہیم اہلن و سہلن، ویلکم. ٹھیک ہے، اہلن مطلب جو ہے وہ سہلن بیسیکلی یہ ایک اسلوب ہوتا ہے کہنے کا کہ فیل ایٹ یور ہوم، لائک ایسا محسوس کریں کہ آپ کو آسانی لگے. ٹھیک ہے، اہلن کے آنا آپ کا وسہلن آسانی کے ساتھ ہو. اگر آپ اسے کبھی مزید دل میں آئے کہ یہ ایلیبریٹ کرنے کے لیے کہ یہ کیا ہے تو اس کے لیے ہوتا ہے کہ ویلکم تو ہمارا ایک انداز ہے خوش آمدید کا، اور ساتھ میں یہ ہوتا ہے کہ آپ ایسے فیل کریں جیسے کہ آپ کا اپنا گھر ہو یا آپ ایزی فیل کریں، فیل ایزی ان دا ادر ورڈ. تو اہلن و سہلن ویلکم وہی والا سٹائل ہے. اور زیادہ تر یہ خوش آمدید کے اسلوب میں یوز ہوتا ہے، لیکن اگر آپ کو وہ ہو کہ یہ اس کا میننگ لٹرلی کیا نکلتا ہے تو وہ پھر میں نے آپ کو بتا دیا. محمود شکرن، تھینک یو. وبارک اللہ فیکا یا ابراہیم، اور وبارک اللہ اور اللہ تعالیٰ کیا عطا کرے آپ کو، برکت عطا کرے، فیکا یا ابراہیم. ٹھیک، اب یہ جو ہے نا بارک اللہ اس میں بات پوری ہو رہی تھی، لیکن فیکا آپ نے یا آپ کو، تو یہ بس ایک حسن الکلام ہے، اس میں اس کی اتنی زیادہ ضرورت نہیں تھی. وبارک اللہ یا ابراہیم بھی کافی تھا. ٹھیک ہے، تو یہ کلام کی خوبصورتی میں ایک ایڈیشن ہو گیا. اس میں پہلے بھی میں نے آپ کو ذکر کیا تھا وَكَيْفَ حَالُكَ أَنْتَ، بات اس میں بھی پوری تھی لیکن پھر بھی وہ ضمائر لگتی ہیں تو یہ خوبصورتی کو جو ہے کلام کی بڑھا دیتی ہیں. وَبَارَكَ اللَّهُ فِيكَ يَا ابراہیم. ٹھیک ہے، تو اس میں کہ اللہ تعالیٰ آپ کو برکتیں ادا کرے اے ابراہیم. ابراہیم وفیق یا محمود، اور اس نے پھر اس کو یہ دیکھیں یہ لانگر فارم ہے، اور اس نے آگے سے مزید شارٹر فارم میں اس کو کہا کہ آپ کو بھی وہی برکتیں عطا ہوں جو کہ جس کی آپ مجھے دعا دے رہے ہیں. تو میں اس کو ایک دفعہ محمود السلام علیکم. ابراہیم وعلیکم السلام. محمود انا محمود و انتا. ابراہیم انا ابراہیم. محمود کیف حالک یا ابراہیم. ابراہیم انا بخیر والحمد للہ. محمود هل انت طالب. ابراہیم نعم انا طالب وانت. محمود انا معلم. ابراہیم اہلا وسہلا. محمود شکرن وبارک اللہ فیک یا ابراہیم. ابراہیم وفیک یا محمود. ہاں جی، یہ ووکیبلری اسی سے ریلیونٹ. ٹھیک ہے، جہاں ہم اس کو تذکرہ کر رہے ہیں فیمنائن کا اور میسکولائن کا تو مذکر مؤنث کا، تو یہ دیکھیے ابن باپ کے لیے یوز ہوتا ہے. یہ آپ لوگوں نے ووکیبلری میں لینا ہے. ٹھیک ہے، جہاں آپ نے وہ ووکیبلری ادھر لی ہے نا، مسلم مسلمتن، طالب طالب طالبتن، ٹھیک ہے، معلم معلمتن، تو یہ ووکیبلری میں اسی کے ساتھ ایڈڈ ہے. ابن باپ فادر، امن ماں مدر، ولدن لڑکا، ٹھیک ہے بوائے، بنتن لڑکی گرل، اخن بھائی بردر، اختن بہن سسٹر، امن چچا. اور یہ دیکھیں پھر اس کی مؤنث کس طرح سے آئی ہے، امتن پھپھی. ٹھیک ہے، تو یہ چچی یا پھپھی اس طرح اس کے لیے امتن ہی یوز ہوتا ہے. صحیح. خالن مامو، خالتن
खाला। ठीक, तो ये मवानी भी हो या खाला हो, यही उसलूब रहेगा। अरीसुन दुल्हा, अरूसुन दुल्हन। अब आपके ज़हन में आ रहा है ये अरूसतुन क्यों नहीं है? तो ये जी अरबियों की मर्जी है, वो अपने हिसाब से अपनी वोकैबलरी को और अपने टेंसेस को, सब चीजों को सेट करते हैं। तो हमें जो मिला है वो अरूसुन ही है दुल्हन के लिए। ठीक है, आरीसुन दुल्हा और अरूसुन दुल्हन। राजुलुन मर्द को कहते हैं, इमराअतुन औरत। अब आपके ज़हन में ये आ रहा होगा कि राजुलुन अगर मर्द है तो राजुलतुन क्यों नहीं है औरत? तो ऐसा नहीं है, कुरान में भी अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने इमराअतुन ही जो है हमें पढ़ने के लिए दी है, तो वो औरत है। अच्छा, अब ये 30वें पारे में सूरत मिलेगी आपको, तो उसमें मऊदातुन जिंदा दफन की हुई लड़की, जो बरिड जो गर्ल है उसके बारे में है। तो वो चूंकि कुरान में इस्तेमाल हुआ है इसलिए जो है मेंशन कर दिया गया, मऊदातुन। ठीक है, जिंदा दफन की हुई लड़की। तो ये जी आपके पास वोकैबलरी है और ये आपने इंशाल्लाह से याद करनी है। अब आपके सामने जी आ गई है आपकी स्टोरी, नसीहतु इब्राहीम। ठीक, और नसीहतु इब्राहीम का मतलब होता है इब्राहीम अलैहिस्सलाम की जो है वो नसीहत। ठीक है, नसीहतु नसीहत, इब्राहीम इब्राहीम अलैहिस्सलाम की, नसीहतु इब्राहीमा इब्राहीम अलैहिस्सलाम की नसीहत। ठीक, वकाना और था, इब्राहीमु इब्राहीम अलैहिस्सलाम, यकूलु वो कहता था, लिवालिदिही अपने वालिद से। ठीक है, चूंकि बात किसी से की जाती है तो यहाँ पर वालिदी ही नहीं बल्कि ली वालिदी ही आया है। ठीक है, तो क्या है माना इसका कि इब्राहीम अलैहिस्सलाम अपने वालिद से कहा करते थे। वकाना इब्राहीमु यकूलु लिवालिदिही, इब्राहीम अलैहिस्सलाम अपने वालिद से कहा करते थे क्या, या अबी। ये बहुत प्यार का उस्लूब का अंदाज है। अब ये देखें यहाँ पे भी आपको तनवीन नजर नहीं आ रही। ठीक है, या अभी, या के बाद तनवीन नहीं आया करती। ये चीजें मैं बार बार बोलूंगी ना तो आपकी समात से, आपकी लिसनिंग से टकराएंगी तो पुख्ता हो जाएंगी इंशाल्लाह। कुछ चीजें बहुत रिपीट करूंगी, ये अंदाज होता है री का कि स्टूडेंट्स के माइंड में बात बैठ जाए। या अभी, ए मेरे अब्बा जान, या ए अब्बा जान। लिमाजा क्यों, ताबुदु तुम इबादत करते हो, हादिहिल असनामा, ठीक है, इन बुतों की, या इनकी पूजा क्यों करते हो। तो ए मेरे अब्बा जान, आप क्यों इन बुतों की पूजा करते हैं। या अभी, ए अब्बा जान, लिमाजा, ठीक है, क्यों, ताबुदु आप इबादत करते हैं, हादिही हादिहिल असनामा इन बुतों, क्योंकि पूरी बात कंप्लीट हो रही है तो इसलिए आप इन बुतों की पूजा क्यों करते हैं। व या अभी, और ए अब्बा जान, लिमाजा क्यों, तसजुदु आप सजदा करते हैं, लिहादिहिल असनाम इन बुतों के लिए। ठीक है, व या अबी लिमाजा तसजुदु लिहादिहिल असनाम, ए अब्बा जान आप इन बुतों को क्यों सजदा करते हैं। वो या अबी, और ए मेरे अब्बा जान, लिमादा क्यों, तस आलू आप मांगते हैं या आप सवाल करते हैं, हादिहिल असनाम इन बुतों से। ठीक, अब्बा जान आप इन बुतों से क्यों मांगते हैं। वा या अबी लिमादा तस आलू हादिहिल असनाम, अब्बा जान आप इन बुतों से क्यों मांगते हैं, इन्ना बेशक, हादिहिल असनामा ये बुत, ला ततकल्लमु नहीं ये बात कर सकते। ठीक है, इन्ना बेशक, हादिहिल असनामा ये बुत, ला ततकल्लमु नहीं बात कर सकते, वला तस्मऊ और ना सुन सकते हैं। तो क्या बना पूरे जुमले का तर्जमा, इन हादिहिल असनाम ला ततकल्लमु वला तस्मऊ, के बेशक ये बुत ना बोलते हैं और ना सुनते हैं। ठीक है, ना बात कर सकते हैं और ना सुन सकते हैं। तो अगर आप आसान उर्दू में इसको करना चाहें कि बेशक ये बुत ना बोलते हैं और ना सुनते हैं, व इन्ना और बेशक, हादिहिल असनामा ये बुत, ला तादुर्रु ना नुकसान दे सकते हैं, वला तंफउ और ना नफा दे सकते हैं। ठीक, व इन हादिहिल असनाम ला तदुर्रु वला तंफउ,
ये बुत ना नुकसान दे सकते हैं ना फायदा। बेशक, ठीक है, बेशक तो आपको पता, फिर बार बार जो है वो रिपीट है। और ये बेशक ये बुत ना फायदा दे सकते हैं और ना ही नफा दे सकते हैं, ना नुकसान दे सकते हैं और ना नफा दे सकते हैं। वली आई शैइन, तो फिर अब वो पूछ रहे हैं तो फिर आप क्यों तदाऊ रखते हैं लहा इनके लिए अतामा खाना व शराबा और पीना। अच्छा, ये शराब हमारे यहाँ उस चीज को समझा जाता है ना जो शराब ममनू है। तो बेसिकली जो भी कोई ड्रिंक है उसको शराब कहा जाता है। शारिबा उसने पिया, यशरबु वो पीता है, शारिबा यशरबु वो हमारा फेल और टेंस वगैरह भी, शारिबा उसने पिया, इस तरह से शीन रॉ बा से ही ये बनता है। तो उसमें वो पूछना ये चाह रहे हैं वली अय्यि शैइन तदअु लहा तआमा वल वशराबा, ठीक है। तो ये जो बुत वो उनको हो रहा है कि ना तो ये बोलते हैं, ना ये सुनती हैं, या ना ये नुकसान दे सकते हैं, ना ही ये नफा दे सकते हैं। तो अब्बाजान ये बुत ना तो खाते हैं ना पीते हैं, ठीक है। तो फिर आप इनके लिए जो है खाना और पानी क्यों रखते हैं? अब उनके जहन में यही बात आ रही थी ना कि आप इनके लिए वर ये शेयन क्यों, किस लिए आप इनके लिए क्यों रखते हैं, तदाऊ आप रखते हैं लहा इनके लिए अतआमा खाना व शराबा और पीना। ये फेल की जो गर्दान है हमारी, इसको हम कहते हैं इंग्लिश में कॉन्जुगेशन, और उर्दू में हम इसे कहते हैं गर्दान। बट बेसिकली ये जो तसरीफ है ये फारसी जुबान का लफ्ज है, ठीक है। तो जो ये गर्दान है अब हमारी स्टार्ट हो गई। हमने थर्ड पर्सन मेल के लिए जो जो अब तक पढ़ा था वो ये तीन चीजें हमने पढ़ी थी। हमने कहा था फ़अला उस एक ने किया या उसने किया, ही डिड। फ़अला उन दोनों ने किया, दे बोथ डिड। फ़अलू उन सब ने किया, दे ऑल डिड। सही। इस पे फिर आपने एनालाइज किया था, ज़हब ज़हबा ज़हबू, यानी कि वो एक गया, वो दो गए और वो सब गए। खराजा खराजा खराजू, वो एक निकला, वो दो निकले, वो सब निकले। अब आपको मैं लास्ट टाइम ये बता रही थी कि एक जो सांचा एक डाई जो है वो किस तरह से बताना चाह रही थी। देखिए, मैं बताना ही चाह रही थी कि जो फ़अला है तो ये एक को जाहिर करता है, ये इसकी एक शेप है जो किसी से सिमिलर नहीं होगी गर्दान के पूरे सीगों में। फिर फ़अला अलिफ लग गया तो ये दो को डिनोट करता है, और ये इसी की शेप है, इसी ये और किसी के लिए एक, तो ये किसके लिए होगी? तस्निया है, दो के लिए, मतलब गायब के लिए है और मुदक्कर के लिए। सही। आपको ये सीगा पढ़ते ही आपको पता लग जाएगा ये दो के लिए है या ज्यादा के लिए है, ठीक है। ये गायब का है या हाजिर का है। सही। ये फीमेल के लिए है या मेल के लिए है। ये चीजों की ग्रिप के लिए मैं आपको स्लोली स्लोली लेके चल रही हूँ, वरना मैं जल्दी जल्दी भी करा सकती थी, ठीक। उसके बाद है फ़अलू। अब क्या है? उन सब ने किया। तो आपको पता है वाव और अलिफ जमा को डिनोट कर रहा है। अब यहाँ बात एक की थी, यहाँ पे दो की, यहाँ पर बहुत सारों की है। दे कैन बी थाउजेंड, वो 100 1000 लाख भी हो सकते हैं। अब उन सब की बात है। सही। अब आपको ये वाला पॉइंट कंप्लीटली क्लियर है। तो अब मैं गायब मुअन्नस की तरफ जाऊंगी। अब जी हमारे पास सेम उसी पैटर्न में है गायब मुअन्नस, ठीक है। अब मैंने चूंकि इंग्लिश और उर्दू में इसलिए किया क्योंकि बच्चे भी हैं बड़े, सबको किसी को कोई टेंशन ना हो। अब गायब मुअन्नस है थर्ड पर्सन फीमेल के लिए, उसने किया, ये मुअन्नस की बात है। उस एक मुअन्नस ने किया, उन दो मुअन्नस ने किया, उन सब ने किया, ठीक। फ़अलत। अब फ़अला एज इट इज था और उसके साथ ऐड क्या हुआ है? ता ऐड हो गया है, ता साकिन। अच्छा, मैं आपको ये समझाने के लिए एक मिनट मैं लिख के दिखाती हूँ। ये आपके पास आप मुझे बस ये बताइएगा कि आपको नजर क्लियरली आ रहा है या नहीं। नजर आना भी जरूरी है, नहीं तो जी फिर मैं मैम, जी मैम नजर अल्हम्दुलिल्लाह आ क्लियर नजर आ रहा है। ये देखें जी, ये जरा थिक दिखाई देना चाहिए जी। ये फाअला है, क्यों इतना बारीक क्यों लिख रहा है?
فعلا ہے، اور اس کے ساتھ کس چیز کا ایڈیشن ہو گیا، اس کے ساتھ پلس کر کے لکھیں تا ساکن، اتنا باریک ہونا نہیں چاہیے، چلیں آئی ول ٹرائی کہ آپ کو صحیح طرح. تو ہمارے پاس جب فعلا کے ساتھ سمپلی آپ نے کیا ایڈ کیا ہے، تا ایڈ کیا ہے، صحیح، تا ایڈ کیا ہے، تا ساکن ایڈ کیا ہے، صحیح. اور تا ساکن ایڈ کرتے ہی فعلا کے ساتھ یہ کیا بن گیا ہے، فعالت. اور جیسے یہ تا ساکن ایڈ ہوئی ہے، یہ ہمیں یہ بتا رہی ہے کہ یہ مؤنث کا صیغہ ہے، ٹھیک ہے، واحد مؤنث غائب. جہاں کہیں تا ساکن آپ کو فعل کے ساتھ ملے گی، آنکھیں بند کر کے آپ کہہ سکتے ہیں، وہی لاک کریں گے اس کو کہ یہ مؤنث کے لیے ہے. ابھی آپ کو قرآن میں سورۃ البقرہ فما رابحت، ٹھیک ہے، آپ کو سورۃ البقرہ کے بالکل شروع میں یہ ملے گی. تو یہ جو ہے تا ساکن، اور میں آپ کو انشاءاللہ دکھاؤں گی، ابھی تو خیر میں آپ کو سمپلی یہ بتا رہی ہوں کہ اس طرح سے بنا ہے، اس نے کیا، ٹھیک ہے. اور ہم نے کیا اس میں کیا ہے، فعلا ہمارے پاس تھا جہاں سے ہم نے گردان شروع کی تھی، پلس تا ساکن، تو کیا بن گیا، فعلت بن گیا، اس نے کیا، شی ڈڈ. اب جو ہے ابھی سمپلی یہاں پہ سمجھے، پھر میں آپ کو لکھ کے نوٹس پہ دکھاتی ہوں، یہاں پہ نا اتنا اچھا وہ اس کا امپیکٹ نہیں آ رہا. تو جناب فعلت اس نے کیا، شی ڈڈ. اب آگے ہے فعلتا. اب آپ نے یہ خیال رکھنا ہے کہ یہاں پر تا ساکن ہوئی تھی، یہاں پر تا ساکن ہوئی تھی، لیکن یہاں پر تا ساکن نہیں ہے. فا عین لام تا سب کے اوپر زبریں ہیں، اور ساتھ میں ایڈ ہو گیا ہے کیا، الف ایڈ ہو گیا، صحیح. یہ میں آپ کو انشاءاللہ ایڈ کر کے دکھاتی ہوں نا، لیکن ابھی آپ یہاں غور سے دیکھ لیں. تو فعلتا، یہ بھی مسٹیک نہیں کرنی. یہ مسٹیک بہت زیادہ ہوتی ہے کہ لوگ سمجھتے ہیں کہ یہ جو ہے وہ اس میں جو ہے تا ساکن ہے، نہیں، یہ سب الف سے سوری الف سے پیچھے والے سب کے سب جو حروف ہیں ان کے اوپر زبر لگی ہوگی، ٹھیک ہے. فعلتا، اور یہ چونکہ الف ہے، یہ دو حرکت کھینچا بھی جائے گا، تو تبھی یہ الف کہلائے گا. آپ کو پتا ہے الف کی پہلے دن سے ہم ڈیفینیشن پڑھتے آ رہے ہیں، الف خالی ہوگا، اس سے پہلے زبر ہوگی، یہ اس کی سب سے میجر نشانی ہے الف ہونے کی. فعلتا ان دونوں نے کیا، they both did. And then third one comes فعلنا، ٹھیک ہے، فعلنا، اس کا لام یہاں پر آ کے ہو گیا ہے ساکن. یہاں پہ یہ چیز آپ نے دھیان میں رکھنی ہے، ٹھیک ہے، یہاں پر لام ساکن ہے، لام ساکن ہے، ٹھیک ہے. فعلنا، فعلنا ان سب نے کیا، ٹھیک. فعلت، فعلتا، فعلنا. اب آپ نے جب تک آپ اسے رائمنگ کی طرح، نظم کی طرح نہیں پڑھیں گے نا، پختگی نہیں آئے گی. پہلا آپ کا کیا ہونا چاہیے، فعلا فعلا فعلو، ٹھیک ہے، فعلا فعلا فعلو. اس ایک نے کیا، ان دو نے کیا، ان سب نے کیا. اب آگے فعلت فعلتا فعلنا، فعلت فعلتا فعلنا، ٹھیک ہے. تو اس میں لام آ گیا، اس میں ہو گیا ساکن، یا میجر یہ چیز آیا. فعلت اس ایک نے کیا، شی ڈڈ. فعلتا ان دونوں نے کیا، دے بوتھ ڈڈ. فعلنا ان سب نے کیا، دے آل ڈڈ. یہاں تک کلیئر ہے؟ تو پھر میں نوٹ چاہتی ہوں، نوٹس پھر آپ کو لکھ کے دیا، صحیح، اچھے سے کلیئر ہو گیا. آج میرا تو جی، تو یہ آپ کے سامنے جی فعلت فعلتا فعلنا ہے. اب ہم اس کالم کی طرف پڑھ، اب آپ کے سامنے دونوں آ گئے. فعلا اس نے کیا، فعلا ان دونوں نے کیا، فعلو انہوں نے کیا. فعلت اس عورت نے کیا، فعلتا ان دو عورتوں نے کیا، فعلنا ان عورتوں نے کیا یا انہوں نے کیا، ٹھیک. تو عورت میں اس لیے لکھا ہوا ہے تاکہ وہ پتا چلے کہ یہ فیمیل کا صیغہ ہے. اب فعلا، فعلا، فعلو، فعلا میں تینوں پہ زبریں، فعلا میں الف ایڈ ہوا اور الف خالی. سیم وہی چیز ہے کہ فعلتا میں بھی الف ایڈ ہوا ہے، ٹھیک ہے، لیکن پیچھے ساری زبریں ہیں، مؤنث میں بھی اور مذکر میں بھی. فعلو یہ تو بالکل ہی ڈفرینٹ ہے مؤنث سے، ٹھیک ہے. فعلو انہوں نے کیا، اور فعلنا انہوں نے کیا، ان عورتوں نے کیا.
وہ تو ہم کر رہے ہیں فعلا سے، ٹھیک ہے. اب ہم جانے سے ہی کر لیتے ہیں، اور اس سے چونکہ ایزی ہے سب کے لیے تو وہ ڈیفیکلٹ نہیں ہوگا. تو ہم نے جی پہلے ریویژن آپ کی. اب جلدی سے بتائیں ذہبا کا کیا مطلب ہے؟ وہ گیا. وہ گیا. ویری گڈ. ذہبا کا کیا مطلب ہے؟ وہ دونوں گئے. وہ دونوں گئے یا وہ دونوں گئے. اور صحیح اسلوب تو یہ ہے کہ اردو. اب آگے میں کیا لکھوں گی؟ ذهبوا. ماشاء اللہ. ذہبوا کیا بن گیا ترجمہ؟ وہ سب وہ وہ گئے. سب گئے. ٹھیک ہے. اور یہ سارا کا سارا ہم لاک کر دیں گے کس کے انڈر؟ اب یہاں بلو کلر یوز کرتے ہیں مذکر کے لیے. ٹھیک ہے. اور ساتھ کیا ایڈ کریں گے؟ غائب کے لیے. ٹھیک ہے. اور یہاں ساتھ میں ہم یہ کر دیں گے یہ واحد کے لیے، یہ تثنیہ کے لیے، اور یہاں پہ کیا لکھوں گی؟ جمع. جمع لکھوں گی. ٹھیک ہے. یہ جمع. ہمارا یہ کالم کمپلیٹ، ریوائز بھی ہو گیا، کمپلیٹ بھی ہو گیا. اب آگے چلتے ہیں اس کو چھوڑ کے. اب بتائیں کیا کروں؟ ذہبت. صحیح. وہ گئی. وہ گئی. گئی. اور آگے میں کیا کروں گی؟ کس چیز کا دھیان رکھوں گی؟ ذهبتا. ذہبتا. ذہب اور ساتھ میں تا. اب کیا معنی بنے گا؟ وہ دو گئے. وہ دو گئی. وہ دو گئی. وہ دونوں گئیں یا وہ دو گئیں. ٹھیک ہے. دو اور دونوں لگ سکتا ہے. ٹھیک ہو گیا. اچھا جی اب کیا لکھوں گی؟ ذهبن. ذهبنا. اب کیا ترجمہ بنے گا؟ وہ سب گئی. وہ سب گئے. وہ سب گئے. گئی. ٹھیک ہے. اچھا جی اب میں کیا کروں گی اس کے ساتھ جو پہلے کر کے آئی ہوں؟ یہ سارا کا سارا کس کے لیے ہے؟ مؤنث کے لیے، غائب کے لیے ہے. ٹھیک ہے. اور اس کے ساتھ ہم ادھر جو ہے وہ ڈرا کر دیں. چلیں گرین کا ڈارک شیڈ لے لیتے ہیں. صحیح. اور یہ ہم کہتے ہیں یہ کس کے لیے؟ واحد. واحد. اور جمع. صحیح. سب کو کلیئر؟ جی میم. یس. اچھا جی ابھی میں ایک اور لکھ دیتی ہوں. آسان سا لکھتی ہوں. چلے سپوز لکھ لیتے ہیں فاتحہ. کیا مطلب ہے؟ اس نے کھولا. کھولنے سے ہے فاتحہ. اس نے کھولا. ٹھیک. ہی اوپنڈ. صحیح. اور یہ کیا ہو گیا؟ تو کس نے؟ ان سب نے کھولا. ٹھیک ہے. اب ہم جو ہے وہ اگین جاتے ہیں. فاتحت کیا بنا؟ وہ گئی. اس نے کھولا. اس نے کھولا. اب اس کا کیا مطلب ہے؟ دونوں نے کھولا. فتحنا. فتحنا. ٹھیک ہے. فتحنا. ان سب نے کھولا. صحیح. اب یہ ہمارے پاس ہو گیا. یہ ہمارے پاس ہو گیا مذکر کے لیے، اور یہ ہو گیا مؤنث. صحیح. کلیئر. اور جی میم الحمدللہ. چل الحمدللہ. اب آپ لوگ جو ہے اس کو وہ کر لیں. لینا ہے تو اس کو لے لیں. اس کا پہلے یہ اس کا لے لیں تاکہ آپ نے اب یہ پورا کرنا ہے. یہ والا کال کمپلیٹ کریں اپنا. ٹھیک ہے. ساتھ میں یہ بھی میں لکھ دیتی ہوں کہ یہ غائب کا ہے. ٹھیک. یہ ایک کے لیے، یہ دو کے لیے، یہ زیادہ کے لیے. ٹھیک ہے. پلس میں ڈال دیا پھر اس کا. اور جہاں تک اس کی بات ہے یہ بھی ایک کے لیے، دو کے لیے،
اور یہ زیادہ کے لیے. صحیح. ہوپ سو کوئی کنفیوژن نہیں ہوگی آپ کو. جی میم. چلے الحمدللہ